जिस वक्त हम चक 34 पहुंचे दोपहर के तकरीबन 11 का वक्त था। ASI वकार हुसैन मेरे हमरा था। उस जमाने में आजकल की तरह पुलिस वालों को ना तो तेज रफ्तार मोबाइल मुहैया थी और ना ही जदीद किस्म के हथियार मुयसर थे। हम घोड़ों, टांगों और बाइसिकलों की मदद से सफर करते थे या फिर एक जिला से दूसरे जिला तक लारियों और बसों का सहारा लिया जाता था। एक गाँव से दूसरे गाँव तक जाने के लिए बस और ट्रेन वगैरह की सहूलत मौजूद नहीं थी। मैं चाहता तो सजावल को गिरफ्तार करवा के थाने भी बुलवा सकता था, लेकिन मकतूल की बेवा जमील और बरदरान खुर्द चौधरी रियाज अली व चौधरी अकरम अली की जानिब से सजावल पर बराह रास्त शक ज़ाहिर नहीं किया गया था। इसलिए मैंने बनफ्से नफीस वहाँ जाने का सोचा था। वैसे भी मैं खाम खा की पकड़ दकड़ का कायल नहीं था। चौधरी खुर्शीद मोहम्मद ने अपनी हवेली में हमारा इस्तकबाल किया और हमें एक सजी सजाई बैठक में ले जाकर बिठा दिया। हम दोनों वर्दी में थे, लिहाजा हमारी आमद ने सजावल के बड़े भाई खुर्शीद मोहम्मद को तशवीश में मुबतला कर दिया। मैंने अपना तारुफ कराते हुए कहा, मेरा नाम मलिक सफदर हयात है और मैं इस इलाके का थानेदार हूँ। जनाब, मैं आपके नाम से तो वाकिफ़ हूँ, लेकिन मुलाकात आज पहली मरतबा हो रही है। खुर्शीद मोहम्मद ने साइस्ता लहजे में कहा, आप खैरियत से तो आए हैं? खैरियत नहीं है चौधरी साहब। ASI वकार हुसैन ने बात को आगे बढ़ाया, हम एक कत्ल की तफ्तीश के सिलसिले में यहाँ आए हैं। कैसा कत्ल जनाब? मैंने कहा, चंद रोज़ कबल चक 32 में चौधरी नियाज अली को किसी ने सोते में कत्ल कर दिया था। हाँ, हमने खबर सुनी थी। चौधरी खुर्शीद मोहम्मद ने मुतासफाना अंदाज में कहा, मुझे बैठक के दरवाजे के पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। यकीनन हवेली के अंदरूनी हिस्से में दरवाजे के पीछे छुपकर कोई शख्स हमारी गुफ्तगू सुन रहा था। फिर दूसरे ही लम्हे वो पोशीदा शख्सियत यकदम सामने आ गई। वो एक लहीम शहीम औरत थी। उसकी उम्र का अंदाज़ा मैंने 50 और 55 के दरमियान लगाया। उसका रंग सांवला और कद खासा कम था, लेकिन मजमूई तौर पर वो एक खूबसूरत औरत थी। जवानी में यकीनन खासी दिलकश और पुरकशिश रही होगी। उसने बैठक में दाखिल होते ही खुर्शीद मोहम्मद को मुखातब किया, उत्तर पुलिस हमारी हवेली में क्या लेने आई है? मुझे ये अंदाज़ा लगाने में देर न लगी कि ये औरत चौधरी खुर्शीद मोहम्मद की वालदा चौधरानी फजीलत बेगम थी। खुर्शीद मोहम्मद ने उसे हमारी आमद के बारे में बताया तो वो चटक कर बोली, थानेदार साहब, चौधरी नियाज अली और उसकी हवेली से हमारा कोई ताल्लुक नहीं। मैंने कहा, आपके कह देने से ताल्लुक ख़त्म नहीं हो जाएगा फजीलत बेगम। ये ताल्लुक तो उसी दिन ख़त्म हो गया था जब नगमा पार उस हवेली के दरवाजे बंद हुए थे। ये मत भूलें कि आपकी दूसरी बेटी अभी तक उस हवेली में मौजूद है। मैंने संजीदा लहजे में कहा, चौधरी नियाज अली की हवेली से आपके ख़ानदान का ताल्लुक इतनी आसानी से टूटने वाला नहीं है। मेरे लिए सलमा का होना ना होना एक बराबर है। चौधरी ने बेजारी से कहा, वो हमारे दुश्मन की पनाह में है और वहाँ से निकलने का इरादा नहीं रखती। मैं अब उसकी शक्ल भी देखना नहीं चाहती। वो मेरी बात मान लेती तो मेरा दिल खुश हो जाता। अम्मा कैसी बातें करती हो? खुर्शीद मोहम्मद ने नरम अल्फाज में माँ को सजश की। नगमा की किस्मत में जो लिखा था वो हो गया। सलमा क्यों इस अफ्ताद की लपेट में आए? उसने अगर तुम्हारी बात नहीं मानी तो अक्लमंदी का सबूत दिया है। तुम तो यही चाहती थी कि वो भी तलाक का तौक गले में डालकर वापस आ जाए। उस नामराद ने अक्लमंदी का सबूत नहीं दिया बल्कि मेरी नाक कटवा दी है। चौधरानी जलाली लहजे में बोली, उसने गैर लोगों को मुझ पर फौकियत दी है। खुर्शीद मोहम्मद ने समझाने वाले अंदाज में माँ से कहा, अम्मा जिन्हें तुम गैर कह रही हो दर हकीकत वही सलमा के अपने हैं। एक औरत के सबसे करीबी रिश्तेदार उसका शोहर और उसके बच्चे ही होते हैं। सलमा का फैसला दानिशमंदी पर मबनी था। माँ बेटे की इस मुख्तसर नोक जोक में मुझे महसूस हुआ कि चौधरी खुर्शीद मोहम्मद खासा समझदार, बुर्दबार और मामला फहम था, जबकि उसके मुकाबले में फजीलत बेगम जज्बात का एक ऐसा गोला था जिसमें खुद पसंदी और अनानियत कूट कूट कर भरी हुई थी। फजीलत बेगम ने बराह रास्त मुझसे मुखातब होते हुए कहा, थानेदार साहब, क्या आप सिर्फ चौधरी नियाज के कत्ल की इतला देने यहाँ आए हैं? ये बात तो हमें उसी दिन पता चल गई थी जब पुलिस उसकी हवेली में पहुंची थी। मैंने खंगार कर गला साफ करते हुए कहा, चौधरानी जी, यहाँ मेरी आमद का मकसद चौधरी के कत्ल की इतला पहुँचाना हरगिज नहीं था। फिर क्या मकसद था आपका? वो त्योरी चढ़ा कर बोली। मैंने कहा, मैं दरअसल आपकी साहबजादी नगमा से कुछ ज़रूरी बातें करना चाहता हूँ। इसके अलावा सजावल से भी मुलाकात ज़रूरी है। सजावल तो इस वक्त हवेली में नहीं है। चौधरानी ने बदस्तूर उखड़े हुए लहजे में कहा, और नगमा से आप कौन सी ज़रूरी बातें करना चाहते हैं? नाजली के बारे में कुछ पूछना है मुझे। वो एकदम भड़क उठी, उस रंडी का तो आप नाम भी ना लें। अम्मा, अपने हवास को कंट्रोल में रखो। चौधरी खुर्शीद मोहम्मद ने कदरे तेज आवाज़ में कहा, ये कोई तरीका नहीं है बात करने का। वतन तनाते हुए लहजे में बोली, उस कंजर की औलाद ने मेरी नगमा की जिंदगी में जहर घोल दिया है और तुम कहते हो कि मैं अपने हवास को काबू में रखूं? मैंने मसलत अंदेशी से काम लेते हुए कहा, चौधरानी जी, आप मेरी बात का उल्टा मतलब ना निकालें।
میں نازلی کی شان میں یہاں قصیدہ پڑھنے نہیں آیا ہوں اور نہ ہی میں اس کی وکالت کر رہا ہوں۔ پھر آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ وہ قدرے ٹھنڈا پڑتے ہوئی بولی۔ میرے کچھ بولنے سے پہلے ہی چودھری خوشی محمد اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور بولا، معاف کرنا تھانے دار صاحب، میں اس طرف گفتگو میں آپ کی خاطر تواضع تو بھول ہی گیا ہوں۔ میں 1 منٹ میں انتظام کرواتا ہوں، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر بٹھاتے ہوئے کہا، ہم اس وقت ڈیوٹی پر ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے ملک صاحب؟ خوشی محمد نے اپنائیت سے کہا، آپ ہمارے غریب خانے پر پہلی مرتبہ تشریف لائے ہیں۔ میں نے کہا نا، کسی تکلف کی ضرورت نہیں ہے۔ تکلف تو آپ کر رہے ہیں جناب، وہ محبت آمیز لہجے میں بولا۔ کم از کم کستوری والا دودھ اور خشک میوہ جات تو ضرور چلیں گے۔ میں اس کی محبت کے سامنے مجبور ہو گیا۔ ٹھیک ہے، لیکن لمبے چوڑے چکر میں نہ پڑ جانا، تمہارا یہاں موجود رہنا بھی ضروری ہے۔ میں بھی ملازم کو ہدایات دے کر آتا ہوں۔ خوش محمد کے جانے کے بعد چودھرین میری جانب متوجہ ہو گئی۔ آپ کیا کہہ رہے تھے تھانے دار صاحب؟ میں نے کہا، چودھری نیاز علی کی پہلی بیوی جمیلہ نے شک ظاہر کیا ہے کہ چودھری کے قتل میں نازلی کا ہاتھ ہو سکتا ہے۔ میں چودھرانی کی ذہنیت کو سمجھ گیا تھا اور اس کے بےہودہ موڈ اور تنک مزاجی کو دیکھتے ہوئے بات کر رہا تھا۔ چودھرانی نے میری بات سنتے ہی جلدی سے کہا، جمیلہ کو تو شک ہوگا، لیکن مجھے یقین ہے۔ وہ ٹھوس لہجے میں بولی، یقیناً یہ نازلی ہی کا کام ہے۔ آپ کے یقین کی کوئی خاص وجہ؟ وہ بولی، یہ کوٹھے والیاں دولت کی چمک دمک پر جان دیتی ہیں۔ نازلی نے بھی اس بڈھے ککڑ سے دولت کے لالچ میں ہی شادی کی تھی۔ وہ دولت کی خاطر قتل تو کیا، اس سے بھی بڑے بڑے کام کر سکتی ہے۔ آپ کو شاید پتہ نہیں چودھرانی جی، میں نے ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، چودھری نیاز علی کے قتل کے بعد نازلی بھی غائب ہے، مجھے سب پتہ ہے۔ پھر وہ دولت کے لالچ والی بات تو غلط ہو گئی۔ وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولی، آپ ان قصبیوں کو نہیں جانتے تھانے دار صاحب، ان کے چھل فریب کو سمجھنا اتنا آسان نہیں ہے۔ آپ دیکھ لینا، کسی دن اچانک نمودار ہوگی، خود پر ٹوٹنے والی کسی مصنوعی بپتا کی المناک اور غم انگیز داستان سنائے گی اور حویلی کی مالکن بن بیٹھے گی۔ یہ سب مبنی بر قیاس باتیں ہیں چودھرانی جی، میں نے اس بات میں اس قدر ہلاتے ہوئے کہا۔ فی الحال تو وہ منظر سے غائب ہے اور چودھری نیاز علی کے قتل کا معمہ باقی ہے۔ میرا خیال ہے اگر آپ کسی طرح نازلی کو ڈھونڈ کر گرفتار کر لیں تو یہ معمہ حل ہو سکتا ہے۔ چودھرانی نے اپنی دانست میں ایک انتہائی عقل مندانہ تجویز پیش کی۔ میں نے کہا، اس بات کا امکان تو بہرحال موجود ہے کہ چودھری کے ساتھ ساتھ اس پر بھی کوئی افتاد ٹوٹ پڑی ہو اور اس وقت وہ کسی شدید قسم کی صورتحال سے دوچار ہو۔ یہ بھی ممکن ہے کہ چودھری کے قاتلوں یا قاتل نے اب تک نازلی کو بھی ٹھکانے لگا دیا ہو، مجھے یقین نہیں ہے۔ وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولی، نازلی جیسی فتنہ پرور عورتیں اتنی آسانی سے نہیں مر سکتی، وہ ضرور کہیں چھپی بیٹھی ہے، مناسب وقت کا انتظار کر رہی ہوگی۔ جب دیکھے گی کہ چودھری کے قتل کا معاملہ ٹھنڈا پڑ گیا ہے تو پھر پوری منصوبہ بندی کے ساتھ میدان میں اترے گی۔ اسے آپ کوئی عام عورت نہ سمجھیں، وہ 13 تالنی ہے۔ ان طوائفوں اور رنڈیوں کی چالوں کو سمجھنا اتنا آسان نہیں ہوتا تھانے دار صاحب۔ میں نے پوچھا، آپ کے اندازے کے مطابق اس نازلی اس وقت کہاں روپوش ہوگی؟ میں یقینی طور پر تو کچھ نہیں کہہ سکتی، چودھرانی نے جواب دیا، البتہ اگر آپ مشتری بائی کے کوٹھے پر چھاپا ماریں تو وہاں سے نازلی کا کچھ سراغ یا سنگبند مل سکتی ہے۔ اسی اثنا میں چودھری خوشی محمد بیٹھک میں داخل ہوا۔ اس کے عقب میں ایک ملازم بڑی سی ٹرے اٹھائے چلا آ رہا تھا۔ خوشی محمد کی ہدایت پر ملازم نے وہ ٹرے سینٹر ٹیبل پر رکھ دی۔ ایک بڑے بلوری جگ میں کستوری والا دودھ موجود تھا، ساتھ میں 2-3 خشک میوے سے بری ہوئی پلیٹیں بھی تھیں۔ ملازم نے ہمارے لیے گلاسوں میں دودھ اور نیلا اور بیٹھک سے باہر چلا گیا۔ ہم خشک موسم میں گنگنے دودھ سے انصاف کرنے لگے۔ چودھری خوشی محمد نے بتایا، ملک صاحب، میں نے ایک بندہ سجاول کو بلانے بھیج دیا ہے، وہ ابھی تھوڑی دیر میں یہاں پہنچ جائے گا، وہ ادھر کھیتوں میں گیا ہوا ہے۔ چودھرانی نے ٹانگ اڑاتے ہوئے پوچھا، تھانے دار صاحب، آپ سجاول سے کیا باتیں کرنا چاہتے ہیں؟ کوئی خاص بات نہیں، میں نے ٹالنے والے انداز میں کہا، بس 2-4 سرسری سوالات پوچھوں گا۔ پھر میں نے خوشی محمد کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، کیا خیال ہے چودھری صاحب، سجاول کے آنے تک نغمہ بی بی سے 2-4 باتیں نہ ہو جائیں؟ مفروض نازلی کے بارے میں کوئی اہم بات یا کوئی سراغ معلوم ہو جائے گا۔ خوشی محمد آمادہ نظر آ رہا تھا، لیکن چودھرانی فوراً بیچ میں بول پڑی، نغمہ تو 10-11 ماہ سے یہاں رہ رہی ہے، وہ بیچاری اس حرافہ کے بارے میں کیا بتائے گی؟ کچھ نہیں بتا سکے گی تو کوئی بات نہیں، میں نے کہا، پوچھنے میں حرج ہی کیا ہے، کوئی حرج نہیں ہے، خوشی محمد نے کہا۔ چودھرانی نے تھکے ہوئے لہجے میں کہا، میرا تو خیال ہے آپ خواہ اپنا وقت ہی ضائع کریں گے، میں آپ کی ملاقات کا انتظام کرتا ہوں ملک صاحب۔ خوشی محمد اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور گھر کے اندرونی حصے کی جانب جانے لگا۔ چودھرانی نے جلدی سے کہا، انتظام کی کیا ضرورت ہے خوشی محمد، نغمہ کو یہیں بیٹھک میں بلا لیتے ہیں۔ میں نے کہا،
میں نغمہ سے تنہائی میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ وہ برا سا منہ بنا کر رہ گئی۔ چودھری خوشی محمد بیٹھک سے نکل گیا۔ خوشی محمد کے جانے کے بعد چودرانی نازلی کے شجرے کے بخیہ گھیرنے لگی۔ نغمہ کی عمر لگ بھگ 30 سال تھی۔ وہ ایک خوش شکل عورت تھی۔ اس کا 3 سالہ بیٹا عادل بھی اس وقت اس کے پاس ہی بیٹھا ہوا تھا۔ خوشی محمد نے ہماری ملاقات کا انتظام ایک الگ تھلگ کمرے میں کیا تھا۔ ہم تھوڑی دیر تک ایک دوسرے کے سامنے خاموش بیٹھے رہے۔ پھر میں نے سلسلے کلام کا آغاز کرتے ہوئے کہا، نغمہ بی بی، میں نہ تو تمہارے پاس اظہار افسوس کرنے آیا ہوں اور نہ ہی کوئی خوشخبری سنانے۔ در حقیقت میں مجھے مجبوراً زبان روکنی پڑی۔ میں نے محسوس کیا جیسے نغمہ بمشکل خود پر قابو کیے بیٹھی ہو۔ اس کی صورت سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ رو دینے کے قریب ہے۔ اس کا وجود ہولے ہولے لرز رہا تھا۔ وہ اپنے جذبات پر قابو پاتے ہوئے بولی، آپ خاموش کیوں ہو گئے ہیں؟ جو کچھ کہنا چاہتے ہیں جلدی جلدی کہہ لیں۔ میں نے کہا، دراصل مجھے چودھری نیاز علی کے قاتل کی تلاش ہے۔ تم اس سلسلے میں میری کوئی مدد کر سکتی ہو؟ میں بھلا آپ کی کیا مدد کر سکتی ہوں؟ وہ محتاج لہجے میں بولی، آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ میں نے اپنا مدعا بیان کیا۔ اکثر لوگوں کا خیال ہے کہ چودھری کے قتل میں نازلی ملوث ہے، جبکہ وہ خود بھی وقوع کے بعد اچانک غائب ہو گئی ہے۔ تم نے چودھری نیاز علی کے ساتھ 6-7 سال گزارے ہیں۔ ان کی عادات سے تم بخوبی واقف ہوگی، ان کے دوستوں اور دشمنوں کو بھی جانتی ہوگی۔ اگر چند لمحات کے لیے ہم نازلی کو نظر انداز کر دیں، تمہارے خیال میں چودھری نیاز علی کے قتل میں کس کا ہاتھ ہو سکتا ہے؟ ان کا ایسا جان کا دشمن کون ہو سکتا ہے؟ روحان سے لہجے میں بولی، چودھری صاحب خود اپنی جان کے سب سے بڑے دشمن تھے۔ عزو معنی بلکہ حشت اور 1000 معانی جملہ بول کر نغمہ خاموش ہو گئی۔ میں نے ایک لمحے کے توقع سے کہا، وقوع والی رات ہونے والی بارش نے ساری گڑبڑ کر دی ہے، ورنہ قاتل کا کچھ نہ کچھ سراغ تو مل ہی جاتا۔ نازلی بھی پراسرار انداز میں غائب ہو گئی ہے۔ ہمارے لیے بڑی دشواری پیدا ہو گئی ہے۔ کیا تم کسی ایسے شخص یا اشخاص کے بارے میں بتا سکتی ہو جو چودھری سے کوئی گہرا عناد رکھتے ہوں؟ میں جلد از جلد چودھری کے قاتل کو گرفتار کرنا چاہتا ہوں۔ اب کوئی فائدہ نہیں ہے، وہ عجیب سے لہجے میں بولی۔ آپ چودھری صاحب کے قاتل کو پکڑیں یا نہ پکڑیں، وہ زندہ تو نہیں ہو جائیں گے۔ میں نے واضح طور پر محسوس کیا کہ اسے چودھری کی موت کا گہرا صدمہ پہنچا تھا۔ میں نے کہا، کوئی فائدہ ہو یا نہ ہو، بہرحال قاتل کو ضرور قانون کی گرفت میں آنا چاہیے۔ تم جو کچھ جانتی ہو صاف صاف بتا دو، باقی سب کچھ میں سنبھال لوں گا۔ میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتی، وہ ٹھوس لہجے میں بولی۔ میں نے تسلی آمیز لہجے میں کہا، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ تمہارا نام بیچ میں کہیں نہیں آئے گا، میں سب کچھ سیغہ راز میں رکھوں گا۔ وہ بے چارگی سے بولی، شاید آپ نے میری کسی بات سے کوئی غلط مطلب عکس کر لیا ہے۔ اگر میں قاتل کے بارے میں کچھ جانتی ہوتی تو آپ کو ضرور بتا دیتی۔ وہ تو میں نے اس لیے یہ کہہ دیا تھا کہ آپ قاتل کو پکڑیں یا نہ پکڑیں، کوئی فائدہ نہیں ہے کہ قاتل کو چاہے کتنی بھی عبرتناک سزا کیوں نہ دی جائے، جانے والا تو واپس نہیں آ جاتا نا۔ تمہارا کہنا بالکل درست ہے، میں نے اس کی تائید کی۔ پھر بھی قاتلوں کو کھلا تو نہیں چھوڑا جا سکتا، ورنہ دوسرے لوگوں کو بھی شے ملے گی جو قتل کے بارے میں صرف سوچ رہے ہیں، بے دریغ قتل کرنے اٹھ کھڑے ہوں گے۔ وہ دل گرفتہ لہجے میں بولی، جرم اور قانون کے پیچیدہ معاملات تو آپ ہی جانیں، میں تو بس اتنا جانتی ہوں کہ اگر میں حویلی میں موجود ہوتی تو چودھری صاحب کو یہ برا وقت نہ دیکھنا پڑتا۔ گویا تمہیں اپنی غلطی کا احساس ہے، میں نے مبہم سے انداز میں کہا۔ غلطی؟ اس نے نم آنکھوں سے مجھے دیکھا، پھر جیسے خیالوں میں کھو گئی۔ کچھ دیر کے بعد اس نے خوابناک لہجے میں کہا، شاید میں ہی غلطی پر تھی، کاش میں اپنی ضد سے باز آ جاتی۔ میں نے موضوع گفتگو کا رخ تبدیل کرتے ہوئے استفسار کیا، چودھری صاحب نے مشتری بائی کے کوٹھے پر جانا کب شروع کیا تھا؟ مجھے ٹھیک طرح سے یاد نہیں ہے۔ میں نے گھما پھرا کر 2-4 اور سوالات کیے، لیکن وہ واقعی چودھری کے قاتل کے بارے میں کچھ نہیں جانتی تھی۔ وہ صرف اس بات پر پچھتا رہی تھی کہ اس نے حویلی سے نکل کر سنگین غلطی کی تھی، اور اس بات میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں تھی کہ یہ سنگین غلطی اس سے سرزد کروانے میں چودرانی فضیلت بیگم کا پورا ہاتھ تھا۔ وہ ناپرست اور خود پرست عورت ایک بیٹی کا گھر اجاڑ چکی تھی اور دوسری کا بائیکاٹ کیے بیٹھی تھی۔ اسی اثنا میں چودھری خوشی محمد نے آ کر اطلاع دی کہ سجاول حویلی میں پہنچ چکا تھا۔ میں نے ابھی تک خوشی محمد، چودرانی اور نغمہ کو یہ محسوس نہیں ہونے دیا تھا کہ میں سجاول سے کس قسم کی پوچھ گچھ کرنا چاہتا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ اگر چودرانی کو یہ پتہ چل جاتا کہ میں اس کے ہونہار فرزند پر چودھری نیاز علی کے قتل کا شبہ کر رہا ہوں تو وہ ضرور کوئی بڑا ہنگامہ کھڑا کر دیتی۔ اس جیسی عورت سے کچھ بھی بعید نہیں تھا۔ سجاول سے میں نے بیٹھک میں ملاقات کی۔
वो 18-19 साल का एक बांका सजीला गब्बू जवान था। उसको देखते ही अंदाजा हो जाता था कि वो गुस्सीला और उखड़ मिजाज होगा। उसका कद 6 फुट से निकलता हुआ था। उसके चेहरे पर गुस्से और उलझन के मिले जुले तासरात थे। मैं खामोश नजर से बगौर उसका जायजा लेने लगा तो उसकी उलझन दो चंद हो गई। वो बार बार इस्तरारी अंदाज में पहलू बदल रहा था। जब मामला उसके सब्र बर्दाश्त से बाहर हो गया तो उसने कदरे नाराज लहजे में अपने भाई चौधरी खुशी मोहम्मद से इस्तफसार किया। मुझे किस लिए यहाँ बुलाया गया है भाईजान? खुशी मोहम्मद ने कहा, ये मलक साहब अपने इलाके के थानेदार हैं, तुमसे चौधरी नियाज अली के बारे में कुछ बात करना चाहते हैं। चौधरानी किसी काम से उठकर हवेली के अंदर चली गई। सजावल ने उखड़े हुए लहजे में कहा, हमारा चौधरी नियाज अली से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं रहा। यही बात थोड़ी देर पहले तुम्हारी माँ ने भी कही थी बरखुरदार। मैंने उसे मुसलसल घूरते हुए कहा, लेकिन ताल्लुक वास्ते इतनी आसानी से नहीं टूटा करते। हम उस खबीस चौधरी का नाम नहीं सुनना चाहते, बरहमी से बोला। मैंने अचानक सरसराते हुए लहजे में सवाल किया, सजावल तुम 8 अक्टूबर की रात कहाँ थे? 8 अक्टूबर? उसने चौंकने वाले अंदाज में कहा, 8 अक्टूबर। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, वो रात तुमने कहाँ गुजारी थी? मेरा मतलब है वो कुछ परेशान हो गया। मेरा ख्याल है मैं उस रात घर पर ही था। ये तुम्हारा ख्याल है या तुम्हें यकीन भी है? जनाब, हर शरीफ आदमी रात को अपने घर पर ही होता है, उसने कदरे तेज लहजे में कहा। आखिर आप कहना क्या चाहते हैं? मैं ये कहना चाहता हूँ कि 8 अक्टूबर की रात तुम घर पर नहीं थे। मैंने उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा, बल्कि वो पूरी रात तुमने चक 34 से बाहर गुजारी थी। क्या मैं गलत कह रहा हूँ? वो घबरा गया, फिर दस्दीदा नजर से खुशी मोहम्मद की तरफ देखते हुए बोला, जनाब मुझे याद आ रहा है उस दिन मैं लालपुर गया था। क्या तुम्हें ये भी याद आ रहा है कि उसी रात चौधरी नियाज अली कत्ल हुआ था? ये बात मुझे दूसरे दिन पता चली थी। खुशी मोहम्मद ने पूछा, मलक साहब, सजावल के लालपुर जाने से चौधरी नियाज अली के कत्ल का क्या ताल्लुक है? ये भी पता चल जाएगा। मैंने कहा, मैं जरा इस बरखुरदार का इंटरव्यू तो कर लूं। फिर मैं सजावल की तरफ मुतवज्जे हो गया। हाँ बेजवान, मैंने उसे मुखातब करते हुए पूछा, 8 अक्टूबर की पूरी रात लालपुर में तुमने कहाँ गुजारी थी? मेरे साथ चंद दोस्त और भी थे। उसने जवाब दिया, हम सैरो तफरीक करते रहे थे। उन दोस्तों के नाम तो गिनवाओ। मैंने अपनी डायरी निकालते हुए कहा। सजावल के बताने पर मैंने उसके 2 दोस्तों माजिद और सफदर के नाम अपनी डायरी में नोट कर लिए। फिर सवाल किया, क्या ये दोनों अफराद भी चक 34 के रहने वाले हैं? जी वो यही रहते हैं। मैंने पूछा, लालपुर में तुम लोग किस किस्म की तफरीक करने गए थे? क्या पूरी रात वहीं लग गई? जरा मुझे भी तो उसकी तफसील सुनाओ। उसने चोर नजरों से अपने बड़े भाई की तरफ देखा। मैंने महसूस किया कि वो खुशी मोहम्मद की मौजूदगी में कोई बात कहने से हिचकिचा रहा था। मैंने खुशी मोहम्मद को थोड़ी देर के लिए वहां से हटा दिया। जब हम बैठक में तनहा रह गए तो मैंने सजावल से पूछा, हाँ भाई अब शुरू हो जाओ। वो बरहमी से बोला, क्या शुरू हो जाऊं? आप खाम खा मुझे परेशान करने आ गए हैं। हम तुम्हें परेशानी से बचाने के लिए खुद चल कर तुम्हारे पास आए हैं। एएसआई वकार हुसैन ने उसे कड़े तेवरों से घूरते हुए कहा, वरना मलक साहब चाहते तो तुम्हें गिरफ्तार करके थाने बुलवा लेते। क्यों? मैंने क्या जुर्म किया है? जुर्म भी बता देंगे। मैंने कहा, चौधरी नियाज अली कत्ल हो चुका है। मुझे पता चला है कि तुम उसके टुकड़े टुकड़े करने का इरादा रखते थे। तुम सबसे कहते फिर रहे थे कि चौधरी का बुरा हशर करोगे। एएसआई ने इजाफा किया, और जिस रात चौधरी कत्ल हुआ तुम पूरी रात घर से बाहर थे, जबकि तुम मुतअद्दिद बार चौधरी को कत्ल की धमकियां भी दे चुके थे। मैं बता चुका हूँ उस रात मैं लालपुर गया हुआ था। हम तुम्हारे बयान की तस्दीक जरूर करेंगे। वो एकदम हत्थे से उखड़ गया। तो आप मुझ पर चौधरी नियाज अली के कत्ल का शुबा कर रहे हैं? शक व शुबा करना हमारा काम है बरखुरदार, मैंने गंभीर लहजे में कहा। जो शख्स किसी को कत्ल करने की धमकी देता है हम उसे नजरअंदाज नहीं कर सकते। वैसे भी हमने अब अपनी आंखों से देख लिया है और कानों से सुन लिया है कि तुम अपने दिल में चौधरी नियाज अली के लिए गहरी नफरत रखते थे। आप मुझे गलत समझ रहे हैं। वो जल्दी से बोला, मैंने कब कहा है कि मुझे चौधरी नियाज अली से नफरत थी? तुम कहो ना कहो, तुम्हारे गुस्से से हर बात ज़ाहिर हो रही है। मैंने सख्त लहजे में कहा, थोड़ी देर पहले तुमने कहा था कि तुम खबीस चौधरी नियाज अली का नाम भी नहीं सुनना चाहते। अब तुम कह रहे हो कि तुम्हारे दिल में चौधरी के लिए नफरत नहीं है। इसका क्या मतलब है? उगड़ बढ़ा गया। जनाब, मैं उस मरदूद चौधरी का नाम तो इसलिए नहीं सुनना चाहता कि उसने एक आवारा और बदमाश औरत की खातिर हमारी बहन को अपनी हवेली से निकाल दिया था, वरना हमारी उससे कोई दुश्मनी नहीं थी। दुश्मनी इसी तरह हो जाया करती है। मैंने कहा, और मेरी इतला के मुताबिक नगमा को चौधरी नियाज अली ने हवेली से नहीं निकाला था, बल्कि वो खुद ही वहाँ जाना नहीं चाहती थी। उसने चौधरी पर एक कड़ी शर्त आयद कर दी थी जो उसके लिए काबिल कबूल नहीं थी। सजावल ने कहा, अब इन बातों का कोई फायदा नहीं। मैंने उसके चेहरे पर नजर
नजर टिकाते हुए पूछा। अभी तक तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया सजावल। कौन सा सवाल जी? वो बेजारी से बोला। मैंने अपना सवाल दोहराया। लाइलपुर में तुम लोग किस किस्म की तफरीक करने गए थे कि पूरी रात वहीं लग गई? वो मुतज़ब्ज़िब हुआ तो एएसआई ने कहा, झूठ बोलने की कोशिश न करना जवान। मलिक साहब दरोग वो अफराद के साथ बड़ी सख्ती से पेश आते हैं। एक बात जहन में रख लेना कि हम माजिद और सफदर का बयान भी लेंगे और लाइलपुर जाकर भी एक एक बात की पुछ प्रतीत करेंगे। उसके चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया। फिर उसने कदरे धीमे लहजे में कहा, मज़कूरा रात वो अपने दोस्तों के साथ मौज मेला करने लाइलपुर गया था और उन्होंने खूब सैर सपाटा किया था। मौज मेले और सैर सपाटे की तफसील भी बताओ, मैंने सख्त लहजे में कहा। और हाँ, बिल्कुल सच्ची और खरी, 16 आने सच्ची जनाब। वो कदरे झिझकते हुए बोला, हम शाम से कुछ ही देर पहले लाइलपुर पहुंचे थे। थोड़ी देर तक घूमते फिरते रहे। फिर घंटा घर से हमने रात का खाना खाया। वहाँ पर बकरे के चांपे और देसी मुर्ग के टिक्के बड़े लजीज मिलते हैं, खाकर स्वाद आ जाता है। उसके बाद हमने एक होटल में पिस्ते और बादामों वाली चाय पी। फिर फिल्म देखने एक सिनेमा में चले गए। हमने आखिरी शो देखा था। जब सिनेमा से बाहर निकले तो आधी रात हो चुकी थी। उस वक्त हम वापस नहीं आ सकते थे और इसलिए वहीं रुक गए। वहाँ कहाँ रुक गए थे? मैंने सवाल किया। क्या किसी होटल में? मैं तो होटल में रुकना चाहता था, वो जुज़्बुज़ होकर बोला, लेकिन सफदर और माजिद गोल बाजार जाना चाहते थे। मैं उनकी बात को रद्द न कर सका और हमने वो रात गोल बाजार के एक घर में ही गुजारी थी। घर में या कोठे पर? जवाब देने से पहले उसने मुहतात नजर से बैठक के दरवाजे की तरफ देखा। फिर बोला, आप तो खुद समझदार हैं, अब छोड़े भी इस जिक्र को। मैंने दोस्ताना लहजे में पूछा, क्या तुम पहले भी लाइलपुर के गोल बाजार में ऐसी रातें गुजार चुके हो? उसने एक मरतबा फिर बैठक के दरवाजे की जानिब देखा और जवाब दिया, कभी कभार चला जाता हूँ जनाब। वो आहिस्ता आहिस्ता खुल रहा था। मैंने नरमी का लहजा बरकरार रखते हुए पूछा, तुम फिक्र न करो, तुम्हारी वालदा और बड़े भाई को इन बातों की हवा भी नहीं लगने दूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब का। वो ममनूनियत से बोला। मैंने पूछा, तुम दूसरे दिन कितने बजे वापस आए थे? उसने बताया, तकरीबन 10 बजे हम चक पहुंच गए थे। चौधरी नियाज अली के कत्ल के बारे में तुम्हें कब पता चला था? उसी रोज शाम के वक्त। मुझे पता चला है कि तुम लोगों में से कोई भी चक 32 नहीं गया था। हमने वहां जाकर क्या करना था? वो बेपरवाही से बोला, वो तुम्हारी बहन सलमा का ससुराल भी तो है। सलमा उनके रंग ढंग में ढल चुकी है, उसने सरसरी अंदाज में कहा। हम उसकी फिक्र में क्यों दुबले होते रहे? मैंने अचानक पूछा। तुम 8 अक्टूबर की रात गोल बाजार के किस कोठे पर गए थे? नगीना बाई के कोठे पर, उसने बेधड़क जवाब दिया। इसका मतलब यही था कि वो अक्सर बेशतर वहां जाता रहता था और वहां के कोठों और कोठे वालियों को अच्छी तरह जानता था। मुझे नाजनी के सिलसिले में तफ्तीश करने गोल बाजार तो जाना ही था। मैंने सोचा नगीना बाई के कोठे पर भी झांक लूंगा ताकि सजावल के साथ झूठ का भी पता चल जाए। मैंने सजावल को मुखातब करते हुए कड़े लहजे में कहा, तुम ये मत समझ लेना कि मैं आंखें बंद करके तुम्हारी कहानी पर यकीन कर लूंगा। अगर एक भी बात झूठ निकली तो समझ लेना मैं तुम्हें चौधरी नियाज अली के कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार करके हवालात में डाल दूंगा। वो बेखौफी से बोला, आप जिस तरह चाहें तस्दीक कर लें। मैंने 101% सच बोला है। और 101% सच कैसे? एएसआई ने पूछा। मेरा मतलब है मैंने आपसे कुछ भी छुपाने की कोशिश नहीं की, सजावल ने जवाब दिया। मैंने कहा, सजावल, जब तक तुम्हारे बयान की तस्दीक नहीं हो जाती तुम चक 32 से बाहर कदम नहीं निकालोगे, फिर तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी जनाब। वो उलझन आमीज लहजे में बोला। क्यों, ऐसी क्या मुश्किल है? मैंने पूछा। उसने बताया, आजकल फसल की बुआई चल रही है। मुझे अक्सर चक से बाहर दूर दराज खेतों में भी जाना पड़ता है। फिर कभी जंग, कभी लाहौर, कभी चक्कर लग जाता है। खेती बाड़ी के तमाम मामलात की निगरानी मेरे ही जिम्मे है, इसमें परेशानी की कोई बात नहीं। मैंने तशफ़ी आमीज लहजे में कहा। चक 34 के कुर्बो जवार तक जाने के लिए तुम आज़ाद हो, लेकिन अगर किसी दूसरे जिला या दूर दराज के गाँव जाने का इरादा हो तो थाने में मुझे इतला दिए बगैर ना निकलना, वरना नतायज की जिम्मेदारी तुम पर होगी। अब जो कहेंगे मैं वही करूँगा। उसी वक्त चौधरी खुशी मोहम्मद भी बैठक में चला आया। फिर घबराए हुए लहजे में बोला, मलिक साहब, खैर तो है? इस सजावल से खुदा न खास्ता कोई संगीन गलती हो गई है? मैंने गोल मोल जवाब दिया, इसका फैसला बहुत जल्द हो जाएगा। मैं जाऊं मलिक साहब? सजावल ने सरारी अंदाज में पूछा। मुझे वहाँ खेतों में बहुत काम है। ठीक है, तुम जाओ, मगर मेरी हदायत को याद रखना। अच्छा जी, उसने सर झुकाकर कहा और हवेली के अंदरूनी हिस्से की जानिब चला गया। खुशी मोहम्मद ने पूछा, जनाब मुझे तो कुछ बताएं, आखिर सजावल का क्या चक्कर है? मैंने कहा, ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, 2-4 दिन में सूरत
صورتحال واضح ہو جائے گی۔ وہ میرے جواب سے مطمئن نہ ہوا اور دوسرے زاویے سے مجھے کریدنے کی کوشش کرنے لگا۔ میں نے اس سے صورتحال سے آگاہ کر دیا۔ پوری بات سننے کے بعد اس نے پورے وثوق سے کہا، ملک صاحب، سجاول اتنا بڑا قدم نہیں اٹھا سکتا۔ آپ اپنے طور پر جس طرح چاہیں تصدیق و تفتیش کر لیں۔ وہ غصہ وار اور جھگڑالو تو ہے، لیکن قتل جیسا سنگین جرم وہ کبھی نہیں کر سکتا۔ اسے نغمہ کے اجڑنے کا جو غم و غصہ تھا وہ اب مان پڑ چکا ہے۔ دو چار مزید باتوں کے بعد ہم اٹھ گئے۔ چودھری خوشی محمد کا اصرار تھا کہ ہم کھانا کھا کر جائیں، لیکن میں جلد از جلد واپس تھانے پہنچنا چاہتا تھا، اس لیے چودھری خوشی محمد کی کھانے کی دعوت کو خود پر ادھار اٹھا کر ہم چک 34 سے نکل آئے۔ جب ہم واپس تھانے پہنچے تو عصر کی اذانیں ہو رہی تھیں۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی سٹوری۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر سبسکرائب نہیں کیا تو۔